बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के हवाले से मुतहरक दिखाई दे रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ मर्दान में उन्होंने रैली से खिताब किया और उन्होंने उस रैली में ये ऐलान किया कि आइंदा जुमेरात वो और उनकी क़यादत अडयाला जेल आएंगे। इससे कबल आपने देखा कि जुमेरात के रोज़ वो अडयाला जेल नहीं आ रहे थे, लेकिन गालिबन कल अब उन्होंने ये ऐलान किया है कि वो आइंदा जुमेरात को आएंगे। और फिर आज वो मालाकंड डिवीज़न में मौजूद थे और वहाँ पे भी उन्होंने स्ट्रीट मोबिलाइजेशन की रैली से खिताब करते हुए कहा कि इतवार को वो वादी तीरा जाएंगे और वहाँ पर जो लोग मौजूद हैं उनसे जिरगा करेंगे। आपके इल्म में है कि तीराज से लोग जो हैं वो नकल मकानी कर रहे हैं और उनको जो वहाँ पर सहूलियात दी जा रही हैं उससे वो इतने मुतमईन नहीं हैं। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात और इरशाद अताउल्लाह तारड़ साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम एहतजाज की कॉल सुन सुन कर थक गए हैं और एहतजाज की सियासत से बेजार हैं। हुकूमतों को ज़्यादातर तवज्जो जो है वो आवाम की बेहतरी के लिए मरकूज़ करनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इस झूठे प्रोपेगंडे का नोटिस लिया है जिसमें ये एक बयानिया बनाया जा रहा है कि अफवाज पाकिस्तान के कहने पर लोग जो हैं वो तीरा से बेदखली उनकी हो रही है। उन्होंने कहा कि इसमें कतन कोई सदाकत नहीं है। एक तो इस हवाले से ज़रूर हम बात करेंगे कि ये जो मामला है, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर को हो या बेहतर इश्तराकी अमल का वफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान ये जो इश्तराकी अमल है इसमें इतना तातुल या खलल क्यों कर पाया जाता है। और ब्लेम गेम से हट कर अगर सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को सहूलत देने के लिए जो है वो काम किया जाए तो उसमें जो है वो कितनी बेहतरी आ सकती है। फिर स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के हवाले से भी सवाल उठ रहा है कि अब लीडर ऑफ द हाउस इन सेनेट अपोजिशन एंड लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असेंबली उनकी तकरीरी हो गई है और सुहेल आफरीदी साहब का यह भी कहना और मानना है कि एहतजाज या मुज़ाकरात इसका इस्तेकाक अब महमूद खान अचकज़ई साहब और राजा नासिर अब्बास साहब के पास है। तो फिर ये स्ट्रीट मोबिलाइजेशन जो है वो क्यों कर जोर पकड़ रही है जबकि ऐवान बाला और ऐवान ज़री में लीडर ऑफ दी अपोजिशन जो है वो मौजूद है और उनका इस्तेकाक है। इन नुकात पे हम गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। और साथ में ये भी बड़ी खबर जो है इस पर बात हो रही है मीडिया में कि T20 वर्ल्ड कप जो भारत में होने जा रहा है, पाकिस्तान क्रिकेट टीम क्या इसमें शिरकत करेगी या नहीं करेगी, इसका फैसला कल मुतवक्की है जब चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि उनकी मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ से होगी। आपके इल्म में है कि बांग्लादेश ने इतराज़ उठाया था, आईसीसी ने इंडिया के इन्फ्लुएंस के तहत उनको इस टूर्नामेंट से बाहर करके उनकी जगह 21वें दर्जे की जो स्कॉटलैंड टीम है उसको शामिल कर लिया गया। वैसे आज T20 वर्ल्ड कप के लिए 16 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। सलमान अली आगा साहब उसके कप होंगे। इन नुकात पे हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले से में बड़ा पर्टिनेंट पैनल मेरे साथ शरीक गुफ्तगू का तौर में आपसे करा दे तो हमें ज्वाइन किया है सेनेटर मशाल यूसुफजई साहिबा ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, उनकी बरकती रहनुमा है, आपको वेलकम करते हैं। मुझे ज्वाइन किया सेनेटर जाहिद खान साहब ने, मुस्लिम लीग नवाज के एडिशनल सेक्रेटरी इत्तलात हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और मुझे ज्वाइन किया है कादर मंदुखेल साहब ने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा और साबिक मेंबर कौमी असम्बली, आपका बहुत शुक्रिया। जी मशाल यूसुफजई साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब ने कल मर्दान में स्ट्रीट मोबिलाइजेशन की रैली से खिताब किया, आज वो मालाकंड में मौजूद हैं और कल उन्होंने ऐलान किया था कि वो जुमेरात को इस्लामाबाद अडयाला जेल आएंगे, रावलपिंडी अपनी क़यादत के हमरा, और इतवार को उन्होंने कहा है कि वो तीरा जाएंगे। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि जबकि लीडर ऑफ दी अपोजिशन सेनेट और लीडर ऑफ दी अपोजिशन कौमी असम्बली में मौजूद हैं, आप मौजूद हैं, तो क्या बेहतर नहीं कि सुहेल आफरीदी साहब अपने सूबे पे तवज्जो दें? उनके बैकयार्ड तीरा में जो मसाइल हैं, जो लोग नकल मकानी कर रहे हैं और उस हवाले से उनको मुश्किलात दरपेश है, ज़ाहिर बात है मौसम सरमा है, सख्तगीर मौसम है, तो अगर कुल्ली तवज्जो यकसुई के साथ वहां पे रखें तो बेहतर नहीं होगा? और ये जो सियासत है एहतजाज करने, मुज़ाकरात करने, जिनके सपोर्ट बानी चैनल पीटीआई ने काम दिया है, उनको इस हवाले से फैसला करने दें। मशाल साहब, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं आपके सवाल को उसके हर एंगल को जवाब देना चाहूँगी। प्लीज। वज़ीर आला साहब को खान साहब ने ज़िम्मेदारी दी थी एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज़ के अलावा कि वो स्ट्रीट मूवमेंट को मोबिलाइज़ करेंगे, जो वो ज़िम्मेदारी अपनी भरपूर क़ुव्वत से निभा रहे हैं। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में इस टाइम सिर्फ तीरा नहीं है, साउथ केपी में हालात बहुत ख़राब है, इसके अलावा कुरम बाजवड़ की सूरत हाल सबके सामने है। लेकिन आप इस बात से इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस टाइम कितने एंगल्स पे एंगेज हो के अपनी जिम्मेदारियां निभा रही है।
اور اوپر سے وفاقی حکومت ہمارے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی کوآپریشن نہیں کرتی، الٹا ہمارے لیے مسائل بناتی ہیں۔ میں تیرا کے بارے میں بات کرنا جی چاہوں گی کیونکہ کل ایک نوٹیفیکیشن ہوا، ایک بہت ہی شرمناک قسم کا نوٹیفیکیشن ہوا وفاقی حکومت کی طرف سے کہ تیرا کے لوگوں کو تو وہ نکال نہیں رہے، اور تیرا کے لوگ یا خود بخود نکل رہے ہیں اور یا ان کو صوبائی حکومت نکال رہی ہے، جس کو آج وزیر اعلیٰ صاحب نے رسپونڈ کیا ہے کہ وہ اتوار کو جرگہ بلائیں گے، تیرا کے لوگوں سے پوچھیں گے کہ کیا وہ اپنی مرضی سے نکل رہے ہیں، اور اگر وہ کہیں گے کہ وہ اپنی مرضی سے نہیں نکلیں گے تو وزیر اعلیٰ صاحب خود ان کے ساتھ جا کے تیرا جائیں گے، بیٹھیں گے اور اپنے لوگوں کو واپس ادھر سیٹل ڈاؤن کریں گے اور یہ جو انخلا ہے وہ روکیں گے۔ تو مشال دیکھیں صاحبہ جب ہمیں وہ یہ یہ بات سارا سمجھنے کی پروسیس ہو رہا تھا، قطع کلامی کے لیے معذرت، تو اب وہ اتوار جا کر یہ سارے سائیکل کو دیکھیں گے؟ اگر یہ جو پہلے سے ہو رہا تھا 14 نومبر، جب یہ پروسیس میرا شروع سوال ہوا، سن لیجئے گا، 14 نومبر 2025 کی کابینہ میں خیبر پختونخوا میں 4 ارب روپے کی منظوری دی گئی، ان کو جب یہ نکل کے آئیں گے تو وہاں سیٹل کیا جائے گا، تو 14 نومبر سے لے کر آج 25 جنوری ہے، آج وہ اعلان کریں وہ جا کر دیکھیں گے، تو اگر 14 نومبر کو دیا تھا اور وہ جو معاہدہ ہوا اس میں ڈپٹی کمشنر خیبر سگنیٹری ہیں، تو یہ علم میں نہیں تھا وزیر اعلیٰ صاحب کے؟ دیکھیں ہم نے یہ بات پارٹی کے انٹرنیٹ پلیٹ فارمز پہ کافی ڈسکس کی ہے اور ہمیں تمام تر چیزیں دکھائی گئی ہیں۔ آپ دو چیزوں کو مکس اپ کر رہے ہیں۔ جو تیرا کا آپریشن تھا وہ لانچ کروایا گیا ہے ابھی، اور ابھی 30 جنوری تک لوگوں کا انخلا کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی باجوڑ اور تیرا اور کرم ایجنسی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہو رہے تھے، جن کی وجہ سے لوگوں کو نقصان ہو رہا تھا۔ اب چونکہ جب آپریشن لانچ ہوا تو صوبائی حکومت کو انہوں نے انگیج ہی نہیں کیا، وہ ڈائریکٹلی انہوں نے جو قبائل کے عمائدین نے 24 رکنی ایک جرگہ کیا، اور وہ جرگہ ہوا کے پی میں۔ نام میں اگر جگہ کا لوں گی تو آپ آن ایئر نہیں کرا سکیں گے، تو اس لیے میں لیتی ہی نہیں ہوں۔ تو جب یہ جرگہ ہوا تو وہاں پہ ان سے کہا گیا کہ جی آپ انخلا کریں۔ آدھے قبائل مانے، آدھے نہیں مانے، جو نہیں مانے اب ان کو زبردستی نکالا جا رہا ہے، اور جو لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اب دیکھیں جو لوگ اپنے گھروں سے در بدر ہوئے ہیں، جو لوگ نکل رہے ہیں، جو لوگ اس ملک کی سیکیورٹی کی خاطر قربانیاں دے رہے ہیں، آپ ان لوگوں کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ آپ وہ لوگ راستے میں ہیں اس سخت سردی کے موسم میں، جب برف باری ہے، جب وہاں پہ ریسکیو آپریشن ہو رہا ہے، سب ہزاروں کی تعداد میں لوگ سنلاخ پہاڑوں پہ کھڑے ہوئے ہیں اور ان کا ریسکیو کیا جا رہا ہے، آپ اس ٹائم پہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو ہم کرا ہی نہیں رہے، نہ ہم کرا رہے ہیں، نہ سیکیورٹی فورسز کرا رہی ہے، تو پتہ نہیں یہ کون کرا رہا ہے۔ مطلب آپ اس لیول کی گھٹیا سیاست کر رہے ہیں، تو سہیل یہ آفریدی اندازہ صاحب لگائیں آج کہ کتنا مالاکنڈ میں کیوں شرمناک ہے۔ نہیں؟ سہیل آفریدی صاحب پھر آج مالاکنڈ میں کیوں ہیں؟ ان کو تیرا جانا دیکھیں جی، چاہیے۔ سہیل افریدی صاحب جو اسٹریٹ موومنٹ ہے نا، جس کا انہوں نے پراپرلی شیڈیول دیا ہوا ہے، اس سے پہلے وہ گئے ہزارہ، انہوں نے ہری پور سے ان کی مانسہرہ لیکن اسٹریٹ موومنٹ۔ اولین جو ذمہ داری ہے وہ تو خیبر پختونخوا دیکھیں کی تیرا عوام میں ہے نا۔ جب سے یہ آپریشن ہو رہا ہے، جو تیرا میں ہمارا بھائی ہے ایم پی اے، جو وہاں کا الیکٹڈ ایم پی اے ہے، وہ دن رات وہاں پہ موجود ہے، اچھا، جس کی وہ ذمہ داری ہے۔ وہاں جو الیکٹڈ ایم این اے ہے وہ دن رات وہاں پہ موجود ہے۔ ہم آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر محاذ پہ لڑائی لڑ رہے ہیں۔ تو یہ اگر تیرا کا مسئلہ ہو تو وہاں ہمارے پارلیمنٹیرینز موجود ہیں، اگر اسٹریٹ موومنٹ ہو تو وہاں ہمارے پارلیمنٹیرینز ٹھیک ہے، موجود ہیں، اگر وفاق میں نیشنل اسمبلی ہو یا سینٹ ہو وہاں ہمارے پارلیمنٹیرینز اپنی بھرپور نمائندگی کر رہے ہیں۔ اگر خان صاحب کی میٹنگ جو رکوائی گئی ہے وہاں پہ آپ ٹیوزڈے تھرسڈے کو دیکھ رہے ہیں کہ جو عدالت نے ہمیں جو دن دیے ہیں، جس کے مطابق عدالت کے آرڈرز امپلیمنٹ نہیں ہو رہے، اور پچھلے 5-6-7 ٹھیک، ہفتوں سے تمام پارلیمنٹیرینز آتے ہیں وہاں احتجاج کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم بندوق تو نہیں اٹھا سکتے ٹھیک نا، ہے، ہم اس پہ پرامن آتے ہیں، راستے احتجاج پہ رکھیں گے آتے اور ہیں۔ ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم اس طرف جائیں۔ مشال صاحب اس پہ آتے ہیں، پہلے ذرا یہ تیرا کے حوالے سے میں زاہد خان صاحب کو بھی انپٹ لے لوں، کیونکہ وہ بھی دیر سے تعلق ہے اور باجوڑ میں بھی جو آپریشنز ہوتے رہے ہیں، تو زاہد خان صاحب اس پریویو ٹو مینی تھنگز۔ زاہد خان صاحب بتائیے گا، مشال یوسف زئی صاحبہ جو سینیٹر صاحبہ ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جو وفاق ہے ان کی جانب سے یہ تمام جو بات سامنے آئی ہے نوٹیفیکیشن، اس کو وہ رد کر رہی ہیں، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگ کوپریٹ نہیں کر رہے۔ سر آپ کا تعلق بھی خیبر پختونخوا سے ہے، چاہے حکومت صوبائی پی ٹی آئی کو ہوئے، آپ سمجھتے ہیں کہ کوپریشن ہونا چاہیے، کیونکہ جو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر کوئی سفر کرتا ہے وہ خیبر پختونخوا کی عوام ہے۔ زاہد خان صاحب بتائیے گا کیا حقائق ہیں آپ کے پاس جس کو مسترد کر رہی ہیں مشال صاحبہ؟ دیکھیے جی، سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ فیڈرل کا کوئی کردار نہیں ہے۔ 18 امینڈمنٹ کے بعد کسی بھی صورت میں فیڈرل کا کوئی کردار نہیں ہوتا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2009 میں
जब ऑपरेशन स्पात मलाकन डिवीजन में हुआ था जी तो फेडरल का तो कोई किरदार उसमें नहीं था। वो सूबाई हुकूमत कर रहे थे और जो फोर्सेस थे वो कर रहे थे, लेकिन ऑनरशिप उसने सूबाई हुकूमत ने दिया था। उसके बावजूद भी कि जो सूबाई हुकूमत ने उस वक्त जो थी उनके जितना नुकसान हुआ है आपके सामने। भारत मकबूजा जम्मू कश्मीर में आलमी कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की मुसलसल धज्जियां उड़ा रहा है। मोदी हुकूमत ने बैनुल अक़वामी कवानीन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी करते हुए रियासत जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत को मंसूख कर दिया। भारतीय हुकूमत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को पामाल करते हुए मकबूजा जम्मू कश्मीर में गैर मकामी अफराद को डोमिसाइल सर्टिफिकेट जारी कर रही है। मोदी हुकूमत गैर कानूनी तौर पर कश्मीरियों की जमीनों और जायदादों पर कब्जा कर रही है। आलमी बरादरी का फर्ज है कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जो सूबाई हुकूमत ने उस वक्त जो थी उनके जितना नुकसान हुआ है आपके सामने है कि कितने लोग शहीद हो गए। और वो तो बंदूक उठाने वाले तो नहीं थे। बंदूक उठाने वाले तो वही लोग थे जिसके खिलाफ ऑपरेशन हो रहा था, लेकिन वो फिर भी उन लोगों को जो हुकूमत में थे उनको निशाना बनाया था, लेकिन वो पीछे फिर भी नहीं हटी। अब मुझे बता दे कि आपने खुद कहा कि 14 नवंबर को ये फैसला हुआ, तो ये फैसला किसने किया था? ये क्या फेडरल गवर्नमेंट ने किया था या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने किया था? और इसके कैबिनेट ने फैसला किया कि 4 अरब रुपए, वो 6 अरब रुपए मांग रहे थे, ये 4 अरब रुपए दिए। और जो जरगा था, जो चरगे 26 नंबर बंदों की जरगा था, वो जब डिप्टी कमिश्नर और चीफ सेक्रेटरी और डिविजनल जो कमिश्नर है उनके साथ बैठ के माहिदा हो रहा था, तो फिर ये तो सिपाही हुकूमत के अंडर आता है, ये तो फेडरल गवर्नमेंट के साथ तो उसका ताल्लुक ही नहीं है। तो अगर आपने फैसले किया तो आप ऑन क्यों नहीं कर रहे? अगर आप ऑन नहीं कर रहे तो उसका मतलब ये कि अभी उधर नुकसान हो रहा है। अगर अभी भी उसको सही तरीके से वो नहीं कर रहे हो तो भी तुम्हारी जिम्मेवारी है ना। अगर पैसे दिया है और लोगों की सही लुक आफ्टर नहीं हो रहे, लोगों को सही मकाम पे नहीं लेके जा रहे या तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रहा है, तो फिर जिम्मेवारी तो सूबाई हुकूमत की। वो कह रहे हैं इतवार को जाके मैं जरगा करूंगा, और अगर जो है लोगों ने कहा कि वो खुद से रजाकाराना तौर पे नहीं जा रहे तो फिर उनको वापस आके मैं रिसेटल करूंगा। सर वो तो ये कह रहे हैं कि इतवार को मैं जरगा करूंगा। सुहेल अफरीदी साहब तो सुने जी, मैंने ये नई बात सुनी, पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि जी चीफ मिनिस्टर कहते हैं मैं जाके जरगा। तो क्या आप तो कुछ अर्सा पहले भी गए था? अभी आपको याद होगा जब कराची से आया तो ये गया हुआ था, तो वहां पे तकरीर पूछने की थी, याद है? तो फिर उस वक्त भी ये उनसे लोगों से पूछते कि भाई आप लोग कोई जबरदस्ती निकाले या हमने, और अगर जबरदस्ती निकाल भी रहे तो ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट निकालेगा, इसमें फेडरल गवर्नमेंट का कोई किरदार नहीं होता है। और जहां तक सूरत हाल सूबे का वो आपके सामने है कि कितने ही खराब है। और जहां तक बाजोड़ की बात कह रहे वो टारगेट ऑपरेशन तो हर जगह इसलिए होती है कि दहशतगर्दों का मुकाबला कैसे करें। और सबसे बड़ी बात एक मैं बात बता दूं, ये लोग कहते हैं कि जी हमें अदालत ने इजाजत दी मुलाकात की, लेकिन हमने ये कही, ये पेशावर हाई कोर्ट ने लोकल बॉडी की जितनी भी लोग हैं उसने केस किया था हुकूमत के खिलाफ। हालांकि उसने इतना अजीब सा सिस्टम बनाया हुआ है कि ये कभी दुनिया में हमने लोकल बॉडी का नहीं देखा है कि एक सिविल जो हुकूमत होती है सरबराह होते सिविल का, वो उसके मातहत होंगे जो इलेक्टेड लोग होंगे। तो ये नहीं था, लेकिन इसके बावजूद भी उन लोगों ने केस जीता है, आज तक इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। तो यही बात है कि ये आप इधर के लिए तो ये शिकायत तो कर रहे हैं, लेकिन अपने की तो करें ना। क्या अपने की जमहूरियत की बात करते हो, आइन की बालादस्ती की बात करते हो, अदालतों की बालादस्ती की बात करता हो, तो वो भी अदालतें हैं, उनको भी करना चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये सूरत हाल इस वक्त जो है, क्योंकि वो जो लोग सफर कर रहे हैं उनके जिम्मेवारी पुलिस प्रोविंशियल गवर्नमेंट पे। ओके, कादिर मंदुखेल साहब, गवर्नर साहब जो है वो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, ज़ाहिर बात है फैसल करीम कुंडी साहब। मैं मशाल साहब आपके पास आता हूं, जाहिद खान साहब का जवाब दीजिएगा, कादिर मंदुखेल साहब को भी शामिल करते हैं। आप क्या कहेंगे? आपने मशाल यूसुफजई साहब का भी नुक्ता नजर सुना है और जाहिद खान साहब का, पीपल्स पार्टी इस हवाले से क्या राय रखती है? कादिर मंदुखेल साहब जी बहुत शुक्रिया अनवर साहब। सबसे पहले तो मैं इन दोनों की बातें सुन रहा था
جی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ آخر یہ کون آت کے ان لوگوں کو نکال رہا ہے. وفاقی حکومت نے 4 ارب روپے جو مختص کیے ہے, صوبائی ان کا ترجمان تھوڑی دیر پہلے ایک چینل پہ بتا رہے تھے. صوبائی حکومت ہے. نہیں وہ وفاقی بھی بات کر رہے تھے اس میں. ٹھیک ہے, چلو صوبائی کی بات اگر کر لیں تو یہ کس لیے رکھے ہوئے تھے. اور ابھی آپ نے بتایا تھا کہ آج اتوار ہے, وزیر اعلیٰ صاحب اتوار میں جائیں گے, تو اتوار تو اگلے 7 دن کے بعد ہے. جی تو 7 دن کے تک اس سردی میں, اس موسم میں کیا حال ہوگا ان غریبوں کا. اور پھر میرے نظر میں 2-3 دن پہلے جو وہ فوٹیج ویڈیو نظر گزری ہے جس میں وزیر اعلیٰ صاحب جو نا وہ تیرہ میں لوگوں سے, جو ٹرک ہے بھرے ہوئے ہیں, اوپر لوگ بیٹھے ہوئے, گاڑی کے ڈرائیور ہیں, ان سے ہاتھ ملائے جا رہے ہیں. وہ کیا تھا, وہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی تھی. یا تو وہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو تھی, یا اگر اوریجنل تھی تو وہ لوگوں کو تو خدا حافظ کرنے کے لیے کھڑے تھے لوگوں کو وہاں پہ ہاتھ ملا کے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ غریب عوام کے اوپر یہ دونوں عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا بیرسٹر سیف نے یہ کہا کہ آپریشن یہاں پہ ہوگا, گنڈاپور نے کہا آپریشن ہوگا, ٹارگیٹڈ ہوگا. اب لفظ ٹارگیٹڈ کا استعمال کرتے ہیں تو ٹارگیٹڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سارے آپریشن ٹارگیٹڈ ہوتا ہے. ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ بھائی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن شروع کرتے ہیں. مندوخیل صاحب آئی بی اوز کہتے ہیں انٹیلیجنس بیسڈ. تو ہر آپریشن انٹیلیجنس بیس ہی ہوتا ہے نا. آپ جا کے کسی کے گھر پہ یا کسی ایریے پہ دعوت تو نہیں بولتے ہیں جب تک آپ کے پاس انٹیلیجنس کی رپورٹ نہ ہو کہ یہاں تخریب کار بیٹھے ہوئے, یہاں دہشت گرد بیٹھے ہوئے. اب وہ پختونخوا حکومت کہتی کہ ہم جو ہے نا وہ ٹارگیٹڈ یا آپریشن بیسڈ آپریشن تو ہو رہے ہیں مگر باقی نہیں ہونے دیں گے ہم. وفاقی حکومت کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کرا رہے ہیں وہی چیز. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس سردی کے ٹیمپریچر میں, میں جس وقت آپ سے بات کر رہا ہوں کراچی میں بیٹھا ہوں, تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ کراچی میں اتنی سردی ہے جو کہ گرمی کا ایک سب سے گرم علاقہ ہے, اور وہاں یہ تیرہ میں اور اس ایریا میں کیا لوگوں کو جو اس موسم میں برف میں بچے بوڑھے یہ سارے نکل رہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ اندر سے ملے ہوئے دونوں, اور یہ عوام کو بیوقوف بنا رہے اور کچھ نہیں. کیوں مشال یوسف زئی صاحب, ویسے یہ سوال زاہد خان صاحب نے بھی اٹھایا ہے اور مندوخیل صاحب, میں نے خود بھی ویڈیوز دیکھی ہیں. سہیل آفریدی صاحب تو گئے تھے تیرا, اور انہوں نے گئے وہاں پر لوگوں سے ملے, تقریر بھی کی اور خواتین سے بھی بات کی. تو اس وقت انہوں نے رائے نہیں لی جو اب وہ سنڈے کو جائیں گے. لگتا تو ایسے ہے کہ وہ پلینگ ٹو دا گیلریز ہے نا, پالیٹکس پہ لگتا ہے انوالو ہے, کیونکہ ملاقات تو ان کی ہو چکی ہے وہاں کے لوگوں سے. لیکن تو میں زاہد صاحب کے سوال کا جواب دوں گی. جی میرے لیے انتہائی قابل احترام ہے, لیکن چونکہ انہوں نے نئی پارٹی تبدیل کی ہے تو جو ان کی پرانی پارٹی تھی وہ بھی انہوں نے بڑے شہداء دیے ہیں اس جنگ میں, اور جو ان کی نئی پارٹی ہے وہ اس ٹائم ان کا مذاق اڑاتی تھی. تو جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے وہ ایک دم وقت سے وقت تر کافی شدید ترین ہوتی جا رہی ہے. واحد عمران خان صاحب کا ٹائم تھا جب خیبر پختونخوا میں امن تھا. مشال صاحب 14 سال سے آپ لوگوں کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں. بالکل, وزیر اعلیٰ صاحب گئے تھے اور اس ٹائم کہا گیا, بلکہ ان کی پارٹی ہے, ان کے خواجہ آصف صاحب نے اس دن سیشن میں کہا کہ ہم کرا رہے ہیں آپریشن, یہ ہم کرا رہے ہیں, ڈائریکٹلی کرا رہے ہیں, آپ سے نہیں پوچھ رہے کیونکہ آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے. یہ ہوا. دیکھیں اگر ہم اب اس آپریشن لوگوں کو نکالیں گے راستے پر, کہا جائے گا ہم دہشت گردی کی حمایت کر رہے ہیں. اور جب ہم ریاست کے ساتھ دہشت گردی میں کوآپریٹ کر رہے ہیں, صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ آئیں ہمیں اپنے ساتھ بٹھائیں. سہیل آفریدی صاحب نے تو پچھلے دنوں ملاقاتیں بھی کی وہاں پر جا کر تیرا میں, وہاں لوگوں سے بات چیت کی, تو وہاں ان کی مرضی و منشا کے حوالے سے نہیں ان کو آگاہی حاصل ہوئی کہ اب وہ 7 دن بعد جو مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جائیں گے تیرا اور پھر وہاں کے لوگوں کی رائے لیں گے یا ان سے ملیں گے. تفصیلی جواب دوں گی, امید ہے میرا پورا جواب آن ایئر چلایا جائے گا. جی بالکل. جو تیرا کا آپریشن شروع ہوا تو تیرا کے آپریشن میں وزیر اعلیٰ صاحب کو آن بورڈ نہیں کیا گیا, اور زاہد خان صاحب کی جو نیو پارٹی ہے ان کے خواجہ آصف صاحب نے کہا لائیو سیشن میں کہ جی یہ آپریشن ہم کرا رہے ہیں, ہم آنرشپ لے رہے ہیں. مطلب وفاقی حکومت نے اس کی آنرشپ لی ہے ابھی پریویس سیشن میں جو ریکارڈ پہ موجود ہے. لیکن چونکہ وزیر اعلیٰ صاحب کو آن بورڈ نہیں کیا گیا, قبائلی عمائدین کا ایک جرگہ 24 رکنی جرگہ ہوا وہاں پہ جو ہوا خیبر ہاؤس پہ, اور جن لوگوں نے کروایا وہ آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, اور ان سے کہا گیا کہ جی آپ کریں, کیونکہ وہاں پہ یہ بات نہیں ہے کہ وہاں پہ دہشت گردی نہیں ہے, وہاں پہ ہے.
अच्छा, तो लोगों ने, कुछ कबाइल ने एग्री किया, कुछ ने नहीं किया। जिन्होंने एग्री किया वो निकले, जिन्होंने नहीं किया उनको जबरदस्ती उनका इनखला कराया जा रहा है। तो चूंकि वजीर आला भी उसी हलके से है, उसी कबाइल से उसका ताल्लुक है, तो जब उसके कबाइली अमायदीन ने एग्री किया, तो जब वहां से लोग निकल रहे थे, लोग बेयार और मददगार थे, खुले आसमान तले थे, तो सूबाई हुकूमत उनको तो ऐसे नहीं छोड़ सकती थी ना। हमने तो उनकी ओनरशिप लेनी थी। लेकिन हमने फिर तो मेरा उनके सवाल रहने का है, बंदोबस्त करना था, उनके खाने पीने का बंदोबस्त है। मशाल साहब इस पे टाइम लाइन है पहाड़ों पे जी। 4 से 5 दिन रोका गया कि जी आपकी रेटिना स्कैनिंग हो रही है, लोगों की बेइज्जतियां कराई जा रही थी, इसलिए वजीर आला पहुंचा और वहां अवाम के साथ खड़ा हुआ। अच्छा, अब ये लेकिन मुझे आपके बताइए ना, प्रोग्राम में आज एक बात करना, अब मेरा सवाल पहले सुन लें। आपने कहा कि वज़ीर आला साहब को तब पता चला, डीसी साहब वैसे तो आप लोगों के मातहत है, 14 नवंबर को 4 अरब रुपए आप लोग रिलीज करते हैं और ये जरगा दिसंबर में हुआ है, 20, 21, 22 को। तो ये मुझे बताएं, इसमें आप लोगों को पता नहीं था कि ये किस लिए हो रहे हैं जरगे? ये एक साथ नहीं हुआ है, आप मिक्सचर कर रहे हैं। इससे पहले बाजवड़ में हुआ। नहीं, मैं तीरा पे फोकस कर रहा हूँ मैडम मशाल साहब, मैं तीरा पे फोकस कर रहा हूँ। और बाजवड़ के लिए भी 4.5 अरब रुपए नहीं, सूबाई हुकूमत ने वो हुए थे। वफाकी हुकूमत ने, फिर वफाकी हुकूमत सिर्फ लोगों को निकालती है, फिर लोगों की ओनरशिप नहीं। मशाल साहब आप थोड़ा, मैं बड़ा क्लियर हूं, मैं तीरा के वाले से बात करूं। 4 अरब रुपए 14 नवंबर को हुए। मैं वही कह रही हूँ कि वफाकी हुकूमत सिर्फ लोगों को निकालती है, जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि ऑपरेशन, वो तो मैं जवाब दे लूंगा, लेकिन आपने कहा वो बेयारो मददगार थे, दर कर देती है। आप दरबदर आपके प्रोग्राम में एक बात करना चाहती हूँ, दरबदर की मैं आपसे जवाब ले लूं। दरबदर खुदा ना खास्ता इसलिए हो रहे हैं कि वहां आप लोग की सुबाई, देखिए एडमिनिस्ट्रेशन आप लोग की है ना, कर रहे हैं हम, अपने लोगों को ऑन कर रहे हैं, हम उनका बंदोबस्त कर रहे हैं अब रहने का। हम तो फिर दरबदर कैसे, खाने पीने का? आप क्या चाहते हैं कि हम अपने लोगों को रास्ते में बिठा दें और सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं, फिर कहा जाए कि हम दहशतगर्दी की हिमायत कर रहे हैं? आप हमें बताएं ना। नहीं, मैं आपसे देखिए, मैं आपको बता दूं कि हम पहले दिन से इसके खिलाफ इसलिए हैं क्योंकि इससे हमारे लोगों का कोलेट्रल डैमेज होता है। हम दहशतगर्दी की हिमायत नहीं करते, हम अपने लोगों के कोलेट्रल डैमेज के खिलाफ है कि जी ऐसा ना करें। आए, एक लंबी पॉलिसी बनाए। ये नहीं हो सकता कि हर 3 साल बाद मिलिट्री ऑपरेशंस होंगे, हमारे लोग दर बदर होंगे और 3-4 साल बाद फिर से दहशतगर्दी उन इलाकों में आए। ये आपका, अभी हमें इसकी एश्योरिटी दी जाए कि अब अगर लोग खाली करेंगे तो इसके बाद कभी भी उन इलाकों में दहशतगर्दी नहीं आएगी। जाहिद साहब का जिस इलाके से ताल्लुक है, आप इनसे पूछे, वहां पे ऑपरेशन हुए हैं 3-4 साल पहले और काफी मर्तबा हुए। अब वहां से फिर वहां पे लोग आ गए हैं, लोग काबिज हैं। बाजवड़ में ऑपरेशन हुए हैं, वहां फिर लोग आ गए हैं। स्वाद में ऑपरेशन हुए हैं, वहां फिर लोग आ गए। हम सिर्फ ये पूछ रहे हैं कि ये लोग आ कहां से रहे। अच्छा, ये आपका नुक्ता बड़ा वैलिड है। ये मेरा आपसे सवाल ये है कि आपने कहा कितने ऑपरेशंस हुए हैं, क्लियर होता है, एरिया होल्ड होता है, ये लोग फिर क्यों आ जाते हैं? देखिए, जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके नुकात के मुताबिक एरिया क्लियर कराना है और उस पर फिर होल्ड जो है वो सूबाई एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको कायम रखना है। तो मैडम कुछ ना कुछ तो लीकेजेस हैं ना, जिसकी वजह से वो लोग दोबारा आ जाते हैं। देखिए, आपकी इस सवाल से दो राय निकलती है। या तो राय ये है कि जी ये अगर सूबाई हुकूमत, आप कहना चाह रहे हैं कि हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव होल्ड है और हमारी वजह से आ रहे हैं। अगर मैं आपकी बात को एग्री करूं तो फिर तो मतलब ये है कि अफगानिस्तान से नहीं आ रहे, तो फिर अफगानिस्तान को क्यों ब्लेम? देखिए, ये बॉर्डर एरिया आपको भी पता है, अफगानिस्तान को ब्लेम किया जा रहा है, तो फिर बॉर्डर पे हम नहीं है। बॉर्डर पे जो है उससे पूछा जाए कि लोग कहां से आ रहे हैं। मशाल साहब, मेरा ताल्लुक कोहाट से, खैबर पख्तूनख्वा से, मैं जोग्राफी से बड़ा अच्छा वाकिफ हूँ। ये जो एरियाज हैं ये बॉर्डर एरियाज हैं। बाजोड़ हो गया, तीरा हो गया, ये बॉर्डर एरियाज हैं। अब आप देख ले, कोहाट जहां से मेरा ताल्लुक है, वहां सिटी में तो कोई नहीं आपको मिलेगा। बॉर्डर एरियाज में 2600 किलोमीटर का बॉर्डर है। जाहिर है उसको भी अगर दोबारा आते हैं तो वो फिर कोई सिविल एडमिनिस्ट्रेशन या जो सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है उसको रोकना तो चाहिए ना। एडमिनिस्ट्रेशन नहीं, अगर आपका ताल्लुक कोहाट से है तो आपको पता है कि बॉर्डर पे किसका कंट्रोल है। नहीं, मुझे पता है कि बॉर्डर पे किसका कंट्रोल है। बॉर्डर के आगे भी तो लाइन ऑफ डिफेंसेस है ना, या सिर्फ बॉर्डर है और बस मेन लैंड है? सकेगा तो आगे से दहशतगर्दी नहीं आएगी। सवाल वही है। क्या है? मैंने कहा जब बॉर्डर कोई क्रॉस नहीं कर सकेगा तो आगे से दहशतगर्दी नहीं आएगी। सवाल वही है कि बॉर्डर क्यों क्रॉस हो रहा है। यही तो नुकता है जाहिद खान साहब कि बॉर्डर जो है वो क्रॉस हो रहा है। जाहिर बात है, जो डेरा इस्माइल खान में भी अभी खुदकुश हमला हुआ है जिसमें 7 लोग जो हैं वो शादी की तकरीब में हलाक हुए हैं, वो शख्स खुदकुश बम्बार भी अफगानी निकला। तो मैडम कह रही है बॉर्डर से कैसे पार करके आ जाते हैं? जाहिद खान साहब, आप खुद बॉर्डर एरिया के। देखिए सुने, मैं अभी इस पे देखिए, सबसे पहले बात तो यही है कि जब मलाकन डिवीजन में, जो इनके खुद ने कहा कि मैं तो वहाँ के रहने वाला हूँ, जब मलाकन डिवीजन में ऑपरेशन हुआ तो क्या वहाँ पे अमन नहीं आया था?
हाँ। क्या वहाँ लोकल जब फौज ने ऑपरेशन किया तो फौज तो अपनी बैरकों में वापस चली गई थी ना। उस वक्त की हुकूमत थी जब पुलिस को स्ट्रेंथ अप किया, उनके लिए असला दिया, उनको ट्रेनिंग दिए, तो उसने अपना वहाँ संभाला ना। वहाँ अमन अमान का मसला तो फिर पुलिस के पास था, फिर तो फौज के पास नहीं था। लेकिन 2022 में जो 40,000 लोग ये लोग लेके आए दोबारा उस स्वात में इन जगहों में आबाद हो गए थे, तो फिर उसके बाद फिर दहशतगर्दी शुरू हो गई थी ना, जिसपे पासून के नाम से अवाम उठे थे और फिर अवाम के डर के मारे इनने उन लोगों को निकाल दिया था। अब बात यही है कि जी देखिए अजीब सी बात हो रही है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि जब अब ऑपरेशन हो जाएगा और वहां क्लियर हो जाएगा तो ये तो आपका फिर काम है ना, प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है कि वहाँ जो पुलिस है आप उसको इतना मजबूत करे, इतना ट्रेनिंग दे, असला दे, ताकि वो मुकाबला करे और लोगों को ना आने दे। अगर आप उनको नहीं करने देंगे और जब फौज तो सारा जिंदगी उधर तो नहीं बैठ सकते ना। और जहां तक ये बार बार ख्वाजा सिर्फ की बात करते हैं, ख्वाजा सिर्फ डिफेंस मिनिस्टर है, वो कैसे इनकार करेगा कि मैं नहीं कर सकता, हम नहीं करते। वो तो करेगा क्योंकि वो डिफेंस मिनिस्टर है। लेकिन देखिए आपकी जब आपकी रजामंदी नहीं थी तो फिर कैसे उसने ऑपरेशन शुरू किया, या कैसे लोगों का इनखिला शुरू हो गया, या कैसे 4 रुपए रिलीज हो गई, या कैसे कमिश्नर बैठा और मशाल साहबा कह रही है कि उन्हें ये मशाल साहबा कहती है उन्हें एश्योरिटी चाहिए कि इस दफा वो दहशतगर्दी के खिलाफ है, लेकिन अगर ऑपरेशन होता है तो फिर अमन जो है वो लौट के आए। अनवर साहब ये अमन लौट के आना उसी सूबाई हुकूमत का काम है। वो मंदोखेल साहब ने बात की, मैं उसकी बात करता हूँ। देखिए अभी वहां वर्ल्ड प्लाजा में जो कुछ हुआ, हाँ। तो क्या फेडरल गवर्नमेंट उसको मुदाखलत कर सकता है? 18 अमेंडमेंट के बाद कोई भी फेडरल के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो कहते डबल स्टैंडर्ड है, दोनों खराबियों में इन्वॉल्व है। हाँ। ऐसा नहीं है, क्योंकि मैं तो सूबाई हुकूमत में रहा हूँ। जिस तरह उसने कहा मुझे सारा पता है। जब फेडरल गवर्नमेंट जब इधर पीपल पार्टी की थी, वहां पे एनपी की हुकूमत थी, सारा ऑपरेशन एनपी कर रही थी, सारा नुकसान एनपी को हो रहा था। अब पीपल पार्टी को कुछ भी नहीं हुआ था। ये तो बात नहीं है, क्योंकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट सब कुछ कर रहा था। और मैं आपको एक और बात बता दूं, जब तहरीक तालिबान स्वाद से हमारे माहिदा हो रहा था, मैं उस पर खुद बैठा था, हम लिख रहे थे, तो कहते तहरीक तालिबान पाकिस्तान को उस वक्त जो ट्राइबल एरियाज थे, तो हमने कहा कि हम तहरीक तालिबान पाकिस्तान इसलिए नहीं लग सकते कि आपके अब्दुल्ला मसूद जो है वो वजीरिस्तान में बैठा है। वजीरिस्तान उस वक्त प्राइवेट के अंडर नहीं आता था, फाटा था। तो फिर उसने कहा ठीक है, फिर उन्होंने उससे पूछा था, फिर हमने सिर्फ तहरीक तालिबान स्वात लिखा। तो ये चीजें तो होती है, लेकिन उसको समझने की कोशिश करे कि जी ये इस वक्त जो भी सूरत हाल है वो सारे के सारे सूबाई हुकूमतें, अगर उन लोगों को इनखिला हो रहा है और उनको तकलीफ है, तो ये सूबाई हुकूमत की जिम्मेवारी है कि उनको उनके देखभाल सही तरीके से करे, ताकि ये सर्दियों में सही कह रहे। लेकिन जाहिद खान साहब, जाहिद खान साहब, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट भी जो है एक ऑलिव ब्रांच जो है वो जैसे मिशाल साहबा कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट भी आप जो हैं वो आप किरदार अदा कर सकते हैं। आप नुमाइंदे हैं फेडरल गवर्नमेंट के, आप उनकी पार्टी हायरार्की में है, PMLN की फुट स्टेप है, आप लोगों ने जरगा भी किया। तो आप समझते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमत के दरमियान एक बेहतर वर्किंग रिलेशनशिप हो, ये ब्रेक डाउन ना हो? सुने, ये आपने बिल्कुल सही बात की। इन लोगों ने जरगा बुलाया था, उस जरगे में मैंने नुमाइंदगी की थी और मैंने उस वक्त वजीर आला साहब को कहा था कि वजीर आला साहब, ये जो आप अपने तहरीक चलाते हैं या जो भी कुछ करते हैं, ये आपका हक है, करे, लेकिन दूसरी तरफ आप फेडरल गवर्नमेंट के साथ बैठ जाए और ये मसला, अगर आपका कोई मसला है तो हम आपके साथ बैठ जाते हैं। फेडरल गवर्नमेंट को कहते हैं कि आपको सपोर्ट करे, लेकिन जब आप लड़ाई लड़ते हैं, न बात करते हैं, न बैठते हैं, तो उसमें फेडरल गवर्नमेंट का क्या कसूर है? देखिए अगर फेडरल गवर्नमेंट से आपने मदद मांगने है तो उसका कोई तरीका होता है। ऐसा तो नहीं होता है ना कि जी आप ये भी निकाल ले, आप उसको कह दे मैं ये कर दूंगा और फिर आप कहते कि जी आप सपोर्ट करें। ऐसे तो नहीं हो सकता है, ठीक है। क्योंकि अगर मुदाखलत फेडरल गवर्नमेंट इस तरीके से करेगा तो फिर ये 18 अमेंडमेंट के खिलाफ वर्जी होगी, आईन के खिलाफ वर्जी होगी। इसलिए फेडरल गवर्नमेंट इस तरह मुदाखलत न करते हैं, न करेगा, न कर सकेगा। जी मंदोखेल साहब, गवर्नर जो है वो फेडरल के नुमाइंदे होते हैं, फैसल करीम कुंडी साहब, खुद भी उनका ताल्लुक DI खान से। आप समझते हैं वो एक किरदार अदा कर सकते हैं दोनों हुकूमतों में बेहतर इश्तराक के अमल के लिए, ताकि ये जो मामला है, ये आप खुद कह रहे हैं कि सर्दियों का मौसम है, आपको कराची में ठंड लग रही है, वो तो बड़ा ठंडा इलाका है तीरा, तो आप समझते हैं वो गवर्नर साहब भी जरा प्रोएक्टिव किरदार अदा करें? जी बिल्कुल, यकीनन गवर्नर वफा का नुमाइंदा होता है और वो हमेशा से फैसल करीम कुंडी साहब ने ब्रिज किरदार अदा करने की कोशिश की है। लेकिन आपको याद होगा साबिक वज़ीर आला गंडापुर साहब का कि मैं इनका पेट्रोल बंद कर दूंगा, चाय पानी बंद कर दूंगा, उसके बावजूद वो बेचारा काम करता रहा। अब तो वो नहीं है ना। उसके बाद आपने देखा कि उन्होंने उसके बाद उन्होंने जब वो
امن کانفرنس بلائی ہے وزرال گورنر ہاؤس میں، یہ ساری چیزیں بھی اس نے کوشش کی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کی باتیں ہو رہی ہے. یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے 18ویں ترمیم میں صوبوں کو اختیارات مل گئی ہے، اور یہ اختیارات آصف علی زرداری صاحب کی مرہون منت ہے. جہاں خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں اور سندھ میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی تھی، کوئی پختونستان کی بات کر رہا تھا، کوئی سندھ دیش کی بات کر رہا تھا، کوئی آزاد بلوچستان کی بات کر رہا تھا. اور اس اختیارات کے بعد وہ ساری چیزیں دفن ہو گئی ہے، وفاق ایک بن گئی اور ایک وفاق کی علامت ہے. لیکن 18ویں ترمیم کا مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ وفاق کوئی مدد بھی نہ کرے. ابھی اگر پختونخوا میں آپریشن ہو رہی ہے تو کون کر رہے ہیں؟ وفاق کر رہے ہیں. اور صوبے کے پاس، وزیر اعلیٰ کے پاس ڈی پی او، ایس ایس پی یا ڈی سی اس کے انڈر ہے. یہ جو لوگ بیچارے جو ہے نا اس سردی کے موسم میں بچے گاڑی کی چھت کے اوپر یا گدے کے اس کے اوپر جو بچے جا رہے ہیں، یہ فوٹیج جو وزیر اعلیٰ صاحب کی آئی ہے، تو یہ ظاہری باتیں وہ صوبائی حکومت کون کر رہا ہے. اگر وہ ان کو نہیں پتہ ہے کہ یہ کون کر رہا ہے، ظاہری باتیں. لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ ان کی ذمہ داری ہے، اور یہ وہی چیز کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپریشن کریں گے، آپ اندر سے نہ کرتے رہیں گے. ابھی مشال صاحبہ بتا رہی تھی کہ ہمیں گارنٹی چاہیے. اچھا، گارنٹی تو آپ کو ابھی تک نہیں دی ہے، یا مجھے نہیں پتہ دیے کہ نہیں دیے، لیکن اس کے باوجود وہ آپریشن کر رہے ہیں اور آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ تو ابھی بھی آپ نے اعلان کیے کہ بنگل کی دن ہم اڈیالہ جائیں گے. تو بھائی آپ اڈیالہ جانے کے بجائے ان لوگوں کا ساتھ دیں جو آپ نے ایک ہفتے کا بعد ٹائم دیا ہے. پھر زاہد خان صاحب نے بات کی ہے کہ خواجہ آصف کا. اب خواجہ آصف کا بات یقیناً گل پلازا کا جو ثانیہ ہوا ہے اس پہ سیاست کھیلی انہوں نے. سر وہ تو اب ادھر چلے گئے، گل پلازا پہ چلے گئے نا. وہ کل ہم نے اس پہ پورا شو کیا ہے. جواب تو دوں ہمیں، جواب تو میرا حق ہے نا. آپ مجھے بتاؤ کہ ملک کا وزیر دفاع ہے، وہ بجائے یہ کہ تحسین حکومت کو آپ کو کون سی کومک چاہیے ہم آپ کو دیتے ہیں، کون سی انسٹرومنٹ چاہیے. یقیناً شہباز شریف صاحب یہی کراچی میرے حلقے سے الیکشن لڑنے کے لیے ہر سال آتا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس کے بعد انہوں نے کہا 18ویں ترمیم کو ختم کر دیں گے. یعنی آپ کو اس وقت کا انتظار تھا 18ویں ترمیم. یقیناً آپ کی جو ہے نا وہ کٹک رہی ہے. اور زاہد خان صاحب سب سے بڑا حامی ہے 18ویں ترمیم کا، اور ہم سب چھوٹے صوبوں والے 18ویں ترمیم کے حامی ہے. مگر ایک دم جو ہے نا اس ثانیے کے موقع پہ 18ویں ترمیم ختم کرنے کی جو اعلانات ہے، میں سمجھ رہا ہوں کہ ویسے سر اب وہ میں کل اس پہ بحث کر لی، لیکن 18ویں ترمیم کا ایشو یہ تھا کہ اس پہ یہ لکھا تھا کہ جو اختیارات ہیں وہ فیڈرل سے صوبوں کو جائیں گے، صوبوں سے مقامی حکومتوں کو جائیں گے. تو وہ جو سندھ کی میئر ہے ان کی کارکردگی کراچی کی تو ہمارے سامنے. لیکن مشال صاحبہ کے نکتہ لے کے پھر میں نے کلوز کرنا ہے. مشال صاحبہ یہ جو مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں، میں مشال صاحبہ سے ذرا پوچھ لوں. جی مشال صاحبہ، میں سوال چھوڑا جواب تو سر میں سوال میں آتا ہوں دوبارہ. نہ اس طرح نہ کریں انور صاحب. سر میں آتا ہوں نا. آپ نے کراچی کی بات کی ہے، میئر کی کارکردگی پر آپ نے اعتراض اٹھایا، ذرا جواب بھی تو سن لے اس کا. ظاہر بات ہے سر، وہ تو گل پلازا شہروں سے الگ ہے. مندوخیل صاحب میں مشال صاحبہ سے جواب لے لوں نا. مشال صاحبہ جو مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ آپ پبلکلی تو نہیں مانتے، پرائیویٹلی آن بورڈ ہیں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے حوالے سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں مندوخیل صاحب نے ایک بات کی کہ گورنر صاحب نے امن جرگہ بلایا تھا. گورنر صاحب نے نہیں بلایا تھا جی، وہ اسپیکر صوبائی اسمبلی نے بلایا تھا، اور ہم شکر گزار ہیں کہ تمام پارٹیوں نے اس میں شرکت کی تھی، اور تمام پارٹیوں کا یک طرفہ فیصلہ تھا کہ جی آپریشن اس مسئلے کا حل نہیں ہے. اور یہ مسئلہ جو انہوں نے 13 نکاتی ایجنڈا کیا تھا، وہ جو وزیر اعظم صاحب کو اسپیکر صاحب نے خط بھی لکھا تھا، تو اس مسئلے کا حل وہی ہے. آپ نے بات کی نا جی، میں آپ کو بتا دوں اس ٹائم نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی ایک بھی میٹنگ نہیں کال کی گئی ہے اس مسئلے کے حوالے سے. ویسے بھی کوئی کال نہیں کی گئی ہے جب ملک میں یہ صورتحال ہے. خیبر پختونخوا میں ایک بھی ایپیکس کمیٹی کی ابھی تک میٹنگ نہیں. سی ایم کال کر لینا، ان کو کیا امر ماننے ہے جی ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ کال کرنے میں سی ایم صاحب کو؟ باتیں بہت سی ہے، میں کہنے پہ آؤں تو شاید آن ایئر نہ ہو سکے جی. مشال صاحب سی ایم صاحب کو کیا امر ماننے ہے کہ ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ نہیں کال کر رہے؟ نہیں، ہمارے ملک اس ٹائم شدید مشکل میں ہے، تیرا کے لوگ مشکل میں ہیں، اور اس طرح اس بلیم کے گیم کی وجہ سے تیرا کے لوگ خراب ہو رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ سنڈے کو وزیر اعلیٰ صاحب جائیں، ان لوگوں کو واپس لے کے جائے اور ان سے کہے کہ جی میں آپ کو یہاں ری سیٹل کرا رہا ہوں، نہیں ہوگا آپریشن. تو پھر کہا جائے گا کہ جی صوبائی حکومت دہشت گردوں کی حمایت کر رہی ہے. میرا سوال بیچ پہ رہ گیا بارکر. جی اگر ہم ریاست کے ساتھ
दहशतगर्दी का मसला निपटाना चाहते हैं निपटाना मिलकर। चाहते हैं। हम चाहते हैं हमारे लोगों का कोलेट्रल डैमेज ना हो, तो यहाँ हम जिम्मेदार है, हमें बिठाया जाए, हमसे बात की जाए, हम बताएंगे कि इसका हल क्या है। वैसे मैं सवाल जो है वो मैंने सेगमेंट क्लोज कर रहा है, लेकिन एपेक्स कमेटी क्यों कर सीएम साहब नहीं बुलाते? वो आपने कहा नहीं हो रही, तो सीएम साहब क्यों नहीं बुलाते? ये तो सवाल बड़ा एक जायज है कि वो बुला ले। अगर वो काबीना की मीटिंग बुलाते, एपेक्स कमेटी की मीटिंग बुला ले, वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग चाहते हैं, तो वो उसके लिए जाहिद खान साहब कहते हैं कि उन्होंने ऑफर दी थी कि वो उस पर रोल अदा करने के लिए तैयार हैं। बार के आपका भी नुक्ता नजर आ गया, जाहिद खान साहब का भी, कादिर मंदुखेल साहब का भी, तीनों मौजूद माना का बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, उन्होंने अहम इशू है, इस पे एक हमें यकसुई चाहिए और सियासी यगानगत चाहिए, क्योंकि ये सियासत से बालातर इशू है, लोगों की लाइफ्स का और उनकी बेहतरी का जो है उससे जुड़ा हुआ है। एक छोटा सा वक्त शामिल करते हैं, दोबारा लौट कहते हैं, हमारे साथ रहिए। हर इंसान के पास एक कहानी होती है, कामयाबी की, मोहब्बत की, कुर्बानी की, और हर कहानी सुनने के लायक होती है। द नाइट शो में हम सुनेंगे वो कहानियां जो दिल को छू लें। मैं हूं फराह सादिया और होगी आपसे मुलाकात द नाइट शो में। वेलकम बैक व्यूअर्स। अब गुफ्तगू करेंगे अफगानिस्तान के हवाले से। अफगान तालिबान रजीम की जानिब से एक नया जो है वो आइनी मुसव्वदा जो है वो ज़ेर गर्दिश है। डिफरेंट जो है वो मीडिया आउटलेट्स में जो काबुल अफगानिस्तान की हैं, जिसमें जो इसमें बहुत से ऐसे नकाइस पाए जाते हैं कि इसमें पता चलता है कि जी बड़ा जिसे कहते हैं तबकाती किस्म का जो है वो आइनी मुसव्वदा सामने लेकर आए हैं, और जो अफगान तालिबान क़यादत है उनको एलीट का दर्जा मिल रहा है। बाकी जो ख़वातीन हैं और जो बच्चे हैं उनको इदाराजाती ख़तरात इससे बढ़ सकते हैं, इस बात का अंदेशा किया जा रहा है। तो हमारे साथ मौजूद है हसन खान साहब। आप मायनाज AVT खैबर के एंकर हैं और अपना यूट्यूब भी करते हैं, इशू को इनसाइड आउट समझते हैं। मेरे ख्याल में अफगानिस्तान के हवाले से अगर कोई अथॉरिटीज़ हैं तो आप हसन खान साहब उनमें से एक है। हसन खान साहब बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा ज़रा ओवरऑल कमेंट कीजिएगा, ये जो अफगान, चाहे वो काबुल नाउ है, अफगान नशरियाती इदारे के जो और डिफरेंट TV चैनल्स हैं, इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं, वो जो मुबैना ये आइनी मुसव्वदा है जो तबकाती तकसीम और समाजी इंसाफ की हवाले से इसकी नफ़ी करता हुआ दिखाई दे रहा है, इस पर आप ओवरऑल पहले ज़रा कमेंट कीजिएगा, आपने इसको पढ़ा है और किस तरह पाया है? बहुत शुक्रिया। देखिए, इनिशियली जब मुझे ये मिला तो मैं इस पे बिलीव नहीं कर रहा था, बल्कि पूरा एक दिन जो है मैं इसको समझ रहा था कि ये फेक है। अच्छा। क्योंकि हो ही नहीं सकता। फिर मेरे ख्याल में कल फिर मैंने कोशिश की और अफगानिस्तान में जो मुख्तलिफ ज़राए हैं जो ऐसे हैं कि तालिबान में और दीगर जो है उनसे बात की, क्योंकि मुझे सबसे पहले ये जो मिला, मुझे जो तालिबान की जो अपोजिशन है उनकी तरफ से ये जो 140 से 138 शकों वाला ये जो नया पीनल कोड है जिसको ये ताज़ीराती कानून कहते हैं, ये मिला तो मैं समझा कि ये कोई प्रोपेगेंडा होगा और ये झूठ होगा, या शायद आजकल आपको पता है कि फेक को ओरिजिनल से वो करना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं उसको इनिशियली मेरा यही रिएक्शन था। फिर मैंने देखा कि यार लेट्स टॉक, क्योंकि बड़े जेन्युइन किस्म के जो मीडिया आउटलेट्स है उनसे उस पर क्रिटिसिज्म, सोशल मीडिया पे जो बड़े जेन्युइन किस्म के जो सोशल मीडिया यूजर है उनकी तरफ से कमेंट्स आए, तो फिर आई माई सेल्फ मैंने खुद कोशिश की कि इसकी ऑथेंटिसिटी को चेक करूं। तो फिर मैंने काबुल में एक दो दोस्तों से, आप समझ ले कि उनसे कहा कि यार ये कंफर्म करे, इज इट ओरिजिनल, ये चीज जो है ये है या फेक जो है गर्दिश कर रही है। तो मुझे बताया गया कि नहीं, ये ठीक है और ये काफी मेहनत के बाद जो है इसको तैयार किया गया है। लेकिन अगर आप देखें
آج میں اس پہ افغانستان کی جو جمعیت اسلامی ہے ان کی طرف سے بڑا اسٹرانگ ریئیکشن آیا ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں انوار صاحب، اس میں بالکل 5 طبقات جو ہے اس کو ڈیفائن کیا گیا ہے۔ پہلا جو ہے ان کو علماء و فقہا کا درجہ دیا گیا ہے کہ ان کو صرف قاضی انفارم کرے گا کہ آپ نے یہ کام آپ نے کیا ہے، ان کو انفارم کرے گا۔ دوسرا ہے جو اشرافیہ ہے، جس میں بڑے تاجر ہے، قبائلی سردار وغیرہ ہے، ان کو عدالت بلائیں گے اور وہاں ان سے بات ہوگی۔ باقی جو 3 طبقے ہیں جس میں جو ہے عام آدمی ہے، نچلا طبقہ ہے، اور اب غلاموں کا طبقہ بھی انفارچونیٹلی 21ویں صدی ہے، اور اس کو بھی انکلوڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح ایک اور جو چیز اس میں کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ طالبان پہ کوئی تنقید نہیں کر سکے گا۔ اگر کسی نے تنقید کی تو میرے خیال میں یہ 6 سے لے کر 50 کوڑے جو ہے ان کو مارے جائیں گے۔ تو یہ بڑی عجیب چیز ہے۔ اسی طرح حنفی جو فقہ ہے، اس کے علاوہ جو دیگر مسالک ہے، شیعہ ہے یا جو دیگر ہے، ان کو جو ہے گمراہ اور بدعتی کا جو ہے کیٹیگری میں ڈالا گیا ہے، اور پبلکلی وہ جو عبادات کرتے ہیں یا اپنے مسالک کے مطابق جو کرتے ہیں ان کو بھی جو ہے قابل مطلب یہ کہ اس کو قابل تعزیر قرار دیا گیا ہے۔ تو بہت سے ایسی چیزیں ہیں اس میں، یہ جو پورا پینل کوڈ ہے، کہ یقین کرے ابھی تک مجھے یقین نہیں آ رہا ہے کہ یہ واقعی جو ہے ایک ریاست اور ریاست کے لیے جو ہے یہ قوانین جو ہے یا یہ تعزیرات جو ہے جس میں کل کے ڈسٹنکشن کی گئی ہے، مطلب یہ ہے کہ کیٹیگرائز کیا ہے کہ عدالت کا رویہ فرسٹ کیٹیگری کے ساتھ کیا ہوگا، دوسرے کے ساتھ، تیسرے کے ساتھ، جبکہ اور اسی طرح حسن خان صاحب، جہاں تک اسلام کا تعلق ہے، اسلام جو ہے وہ طبقاتی انصاف میں نہیں بلیو کرتا، اور جہاں تک پختون سوسائٹی کی بات ہے وہ ایگلیٹیرین سوسائٹی ہوتی ہے، وہاں پر یہ درجہ بندی نہیں ہوتی، تو نہ یہ سماج کے مطابق ہے نہ مذہب کے مطابق ہے، تو یہ کس کا پھر برین چائلڈ ہے؟ دیکھیں، میں انیشلی میں نے جو اس پہ لکھا تو میں نے یہی لکھا کہ ہمیں تو جو پڑھایا جا رہا تھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو آخری خطبہ تھا، آخری خطبہ حج جو تھا، جس میں جو اہم نکات تھے وہ یہی تھے کہ سارے انسان جو ہے برابر ہے، کسی کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر، امیر کو غریب پر، مالک کو غلام پر، غلام کو مالک پر، وغیرہ وغیرہ، عربی کو عجمی پر، کہیں بھی جو ہے نا کسی کو یہ وہ فوقیت حاصل نہیں ہے، امتیاز حاصل نہیں ہے۔ ہم نے تو یہ بھی سنا تھا کہ خلفائے راشدین جو ہے، جو اس وقت کے انتہائی برگزیدہ شخصیات ہیں، بلکہ آج تک جو ہے ان کی حیثیت ہے، وہ عدالت میں پیش ہوتے تھے، وہ ان میں اور عام آدمی میں کوئی فرق نہیں ہوتا تھا۔ تو نہ یہ تو مجھے جہاں تک دیکھے، میں تو ٹھیک ہے، اتنا تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اسلام اور اس پہ جو ہے ہماری بڑی وہ نالج اور یا جس کو علم کہتے ہیں وہ اتنی نہیں ہوگی، لیکن جو ہم نے پڑھا ہے یا ہمیں پڑھایا گیا ہے، یہ تو ہم نے صرف سنا تھا کہ ہندو دھرم جو ہے اس میں 4 طبقات ہے کہ آپ یا برہمن ہے، یا جو ہے آپ کشتری ہے، یا ویش ہے، یا شودر ہے، اور ابھی 5واں جو ہے اس کو دلت کہا جاتا ہے۔ تو ہم نے یہ سنا تھا کہ ہندو دھرم میں یہ تھے، اور جب اسلام آیا تو اسلام کا جو پہلا جو اس کا تھا جو پیغام تھا وہ یہی تھا کہ انسانوں میں کوئی تمیز نہیں ہے، نہ رنگ کے لحاظ سے، صرف اللہ جو تقوی ہے، یعنی جو بندہ جتنا پرہیزگار ہے یا اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ اس پہ بحث کرتی ہے، تھوڑا سا امتیاز ہے، ادروائز جو ہے تو یہ تو مجھے بڑا۔ اور آپ دیکھیں ایک اور بات، میں آخری بات کہنا چاہ رہا ہوں، یہ جو 19ویں 20ویں اور 21ویں صدی جو ہے، اس میں بہت زیادہ یہ تعزیرات کے حوالے سے یا انسانی معاشرت کے حوالے سے بہت زیادہ تبدیلیاں آئی ہے۔ تو اور مطلب ہے کہ برداشت کے حوالے سے اور انسانیت قانون کی نظر میں، دیکھیں عدالت میں اور بات ہے، ایٹ لیسٹ قانون کی نظر میں تو ہر ایک برابر ہوتا ہے۔ بڑا اہم نکتہ اٹھایا حسن، آپ نے اہم نکتہ اٹھایا۔ ہمیں قربان بلوچ نے بھی جوائن کیا ہے، سینئر جرنلسٹ اینالسٹ ہے۔ قربان بلوچ صاحب، آپ یہ سوال جو حسن خان کے سامنے میں رکھا تھا، آپ بتائیے گا یہ جو ایک نیا کرمنل کوڈ پروسیجر جو بتا رہے ہیں، ایک پینل کوڈ اور ایک آئینی مسودہ جو ہے وہ طالبان قیادت کی جانب سے سامنے آیا ہے، اس میں تو بہت بڑی بڑی جو ہیں وہ گیپس ہیں، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی، میں سمجھتا ہوں کہ طالبان انتظامیہ جس حد تک ناکام ہوئی ہے
गवर्नेंस के हवाले से, आवाम को रिलीफ देने के हवाले से, उनके मसाइल हल करने के हवाले से, और दुनिया के साथ जो कमिटमेंट्स की है खास करके और पड़ोसियों के साथ, उन सारे गुनाहों को छुपाने के लिए वो अफगान इंतजामिया को, अवाम को पत्थर के दौर में लेके जाना चाहते हैं कि वहां कोई ना बोले, सिर्फ ताकत का राज हो और जबान बंदी हो हर आवाम की। और ये मैं समझता हूँ कि किसी भी मौजूदा दौर में जहां दुनिया तरक्की करते हुए चांद तक पहुंची है, ये तालिबान इंतजामिया अपने आवाम को उनकी जबान बंदी मुकम्मल तौर पर कराना चाहते हैं। वहां जो भूख है, वहां अफलास है, वहां गुर्बत है, तो जाहिर है इसका रद्द अमल तो आएगा। ये तालिबान इंतजामिया ने अभी से भांप लिया है, तो इस सारे रद्द अमल को रोकने के लिए उन्होंने आम लोगों पर अभी से कदरन लगाए हैं कि वो जो भी अशराफिया है, जो भी हुक्मरान है, उनके खिलाफ कोई भी बात ना करे। मैं समझता हूँ कि ये मुमकिन नहीं है, और दुनिया में कोई भी ऐसे कानून को, ऐसे अमल को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और अफगान अवाम भी जो मैं समझता हूँ कि जैसे ही ये तालिबान इंतजामिया हुक्मरानी में आई है, उनकी मुश्किलात में इजाफा हुआ है। न सिर्फ वो अफगान अवाम की मुश्किलात में, पड़ोसियों की मुश्किलात में इजाफा आया है। दुनिया में तालिबान और अफगानिस्तान के हवाले से एक मनफी जो तासुर उभरा है, ये सारी चीजों को छुपाना चाहते हैं, अपने गुनाह को। लेकिन मैं समझता हूँ कि गुनाह इस तरह नहीं छुप सकेंगे, उनको आवाम को रिलीफ देना होगा, आवाम को जवाबदेह होना पड़ेगा। सर, वो अब टुवर्ड्स द एंड हसन खान साहब वो जवाबदेही की बात कर रहे हैं। यहाँ तो आपने खुद का कैटेगराइज कर दिया गया है, गुलाम की टर्म भी सामने आ गई है, आम रियाया की भी आ गई है। टुवर्ड्स द एंड क्या कहेंगे आपको ये तालिबान जो रजीम है, ये इसकी सिमत क्या दिखाई दे रही है सर टुवर्ड्स द एंड? सर देखिए, मेरे ख्याल में एक तो ऑलरेडी आपको पता है कि उनमें मुख्तलिफ लेवल पे एक फ्रस्ट्रेशन भी पाई जा रही है, स्पेशली काबल और कंदाहार के दरमियान जो सिचुएशन है, क्योंकि कंदाहार ने सारी पावर को जो है मोनोपोलाइज किया है, डिसीजन मेकिंग को मोनोपोलाइज किया गया है, बाकी कोई भी किसी के पास कोई इख्तियार नहीं है, बहुत ज्यादा ओवर कंसंट्रेट किया। और अभी ये जो कवानीन है, ये जो ताज़ीरात है, ये भी कंदहार की तरफ से। और मैं इसमें एक और आखिरी बात कहना चाह रहा हूँ, वही खवातीन के हवाले से उनका सारा जो जोर है, सारा जो फोकस है वो खवातीन पे है। इन्हीं पीनल कोड में जो है खवातीन को मर्द की जिम्मेदारी करार दिया गया है। मतलब यह है कि वो अब जो है बाकायदा तौर पर मर्द जैसा चाहे खातून को जो है वो अपने मर्जी का काम ले सकते हैं या अपनी मर्जी के मुताबिक उसे चलाया जा सकते हैं। आप इससे अंदाजा लगाए कि 13 साल की बच्ची जो है उसको औरत डिक्लेयर किया गया है। तो ऐसी चीजें हैं, तो इससे लग ऐसा रहा है कि अभी उनके पास कुछ और करने को नहीं है, ना मईशत का ख्याल है, ना जो है ये जो स्पेशली जो दहशतगर्दी, पूरी दुनिया इस वक्त ये बात कह रही है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से ना सिर्फ पड़ोसी ममालिक को खतरा है बल्कि पूरी दुनिया की अमन को खतरा है। तो उनके बजाय, उन चीजों के बजाय, तिजारत, सनत और मुल्क की तरक्की के बजाय उनकी सारी फोकस जो है सुबह उठ के खवातीन के बारे में। अब दूसरी बात यह है कि अपोजिशन को जो है, यानी तालिबान के जो मुखालिफिन है, उनकी नजरिए से या उन पे जो उनको बागी डिक्लेयर किया गया, उनको खवारिज डिक्लेयर किया गया है, लायबल टू बी किल्ड। जी सर, बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, मैं आपसे जी सर, वक्त मेरा ख़त्म हो जाता है। बारकैफ, थैंक यू सो वेरी मच हसन खान साहब आपका। और कुर्बान बलोच, आपने देख लिया कि जो ये नया मुसवदा सामने आया है उस पर हसन खान ने उसको पूरा आपको जो है वो बता दिया कि उसमें किस किस्म की दानिश जो है और किस दौर की जो है वो सोच पाई जाती है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब मुज़ाकराती अमल होता होगा तो हमारे जो नेगोशिएटर्स हैं उनको इनसे डील करना पड़ता होगा, जिनकी सोच जो है वो किस नहज पे आज खड़ी है। प्रोग्राम सचते का स्पेल अपने अख्ताम को पहुँचता है। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कमिंग फ्राइडे को। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सचते की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त